ओम नमो भगवते वासुदेव प्रभु। ओम नमो भगवते वासुदेव प्रभु। ओम नमो भगवते वासुदेव। कृष्णाय वासुदेवाय हरिये परमात्मने प्रेम क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः। गोविंदाय नमो नमः। वसुदेव सुतम देवम कंसालूरमर्दनम देवकी परमानंदम कृष्ण वंदे जगत गुरुम कृष्ण वंदे जगत। श्री कृष्णा शरणौ मम श्री कृष्णा शरणौ मम श्री कृष्णा शरणौ। अगर द्वेष की जिंदगी काटता जब हम राग द्वेष में रहेंगे। एक 99% नर नारी का आज का जीवन क्या है? राग भरा प्लस द्वेष भरा। जिधर भी आप नजर मारेंगे कुछ घंटे राग भरी जिंदगी गुजरती है, कुछ घंटे द्वेष भरी। अखबारें पढ़ लो, राग भरी द्वेष भरी। बातें सुन लो लोगों की खड़े होकर के, राग भरी द्वेष भरी। आप नजर तो मारो, अपने रिश्ते नातों को देखो, कोई राग भरेंगे कोई द्वेष भरेंगे। गली मोहल्ले को देखो, कोई राग भरे कोई द्वेष भरे। इन पार्टियों को देखो जो हिंदुस्तान में अनेक बन के बिगड़ के खत्म होती जा रही है, नई नहीं बनती जा रही है, राग भरी द्वेष भरी। अपने दोस्तों मित्रों को देखो, कोई कभी राग भरे थे, आप द्वेष भरे होंगे। कभी उनके साथ आपको बहुत प्यार था, आजकल राम राम भी नहीं होती। संसार यही है मेरी देवियों मेरे सजनों। और भगवान अपने मस्तक पे हाथ मारते हैं हमारी दुर्दशा देखते हुए। इसी में तो अर्जुन ये खलकत तमाम परागंदा रहती है यूं सुबह शाम। ये जिंदगी को खराब करने वाली बातें हैं। जितने हम राग में अट्रैक्शन में रहेंगे उसका परिणाम दुख, जितना हम द्वेष में रहेंगे उसका परिणाम दुख। जितना आप राग करेंगे, राग के बाद क्या होगा? आपके मन का तवाज़न एक जैसा नहीं रहेगा। जिनसे आपने राग है, रगबत है या मैं कहूं अटैचमेंट है, वो सदा आपके समान नहीं रह सकते। खुशी तब मिलती है जब पिताजी हमेशा आपके मुताबिक हो, माँ जी हमेशा आपके मुताबिक रहे, आपके पतिदेव, आपके बाल बच्चे हमेशा आपके मनो अनुकूल, मेरे पास और कोई उपयुक्त शब्द नहीं है, आपके मनो अनुकूल रहे, तब आपको बड़ी शांति मिलेगी। लेकिन क्या ये सदा मनो अनुकूल रह सकती है? नहीं रह सकती, क्योंकि प्रकृति में विकासवाद का नियम चारों ओर जारी है। हर जर्रे में विकास हो रहा है। तो जब उनमें विकास होगा तो आज जो अनुकूल है, हाँ, वो कल अनुकूल नहीं रहेंगे, वो कुछ और बढ़ निकलेंगे, आपके मुताबिक नहीं रहेंगे। आपका मन बुरा मनाएगा, आपका तवाज़ुन खो जाएगा। इसी को दुख कहते हैं। सब दिन होत न एक समान। ये बाहर का वातावरण भी सदा आपके अनुकूल नहीं रह सकता, तब्दीली आ जाती है। तो राग भरे दुख पाएंगे, द्वेष भरे पहले दुख पाते हैं। द्वेष एक ऐसी आग है, दुश्मनी, द्वेष, एनिमिटी एक ऐसी आग है, हाँ, जब तक कि जीव के अंदर भगवान का ज्ञान ना आए, कोई फायर ब्रिगेड क्या द्वेष की आग को बुझा नहीं सकता। चाहे 10 फायर ब्रिगेड बुला लो और कोई मेरे द्वेष के बुझा दे, नहीं। बड़ी बड़ी बिल्डिंगों की आगों को राग द्वेष बुझा सकती है आग को, लेकिन द्वेष की अग्नि को कौन बुझाए? बिना ज्ञान के। जब तक ज्ञान नहीं होगा अंदर की आग नहीं बुझ सकती मेरी देवियों। और जब तक राग द्वेष है, बेचैनी बेकरारी रहेगी, इंसान कभी शांत नहीं हो सकता, कभी अपने आप को बैलेंस नहीं पाएगा। एंटल अनलेस वो अपने आप माइंड को बैलेंस नहीं बनाता, शांति कहां से मिलेगी? शांति तो मन के टिकाव का नाम है मेरी देवियों, शांति तो मन के ठहराव का नाम है मेरे सजनों। गीता के कृष्ण 18वें अध्याय में बड़े निराले ढंग से बता रहे हैं, जो देखता है, अनुभव करता है कई जन्मों के बाद, ये सब वृत्तियां खोटी और दुखदायी, ये सब रस्म और रिवाज जीव को शांति प्रदान करने वाले नहीं, परिणाम में दुखदायी सिद्ध होते हैं। धीरे करके वह माइन्यूटली स्टडी करते जाते हैं, कुछ अपना अनुभव भी खुल जाता है।
हमने भी तो कोई धूप में बैठ के बाल नहीं सफेद किए। हर एक नर नारी के पास गुजरी हुई जिंदगी के अपने तजर्बात हैं, उनके अपने अनुभव है। उन्हीं अनुभव के आधार पर आपको दुनिया सुखदायी नहीं प्रतीत होती, आपको दुखदायी प्रतीत होने लगती है। तब फड़प ऊब जाता है मन। कितनी बार आप आजमाएंगे? एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, आखिर में आपका मन वहां से हट जाएगा। आजमाए उनको इंसान कब तक आजमाएगा? वरना देख लीजिए, आजमाए उनको बार बार आजमाए जा रही है। पता है कि ये दुखदायी है, फिर भी वही करती है। पता है कि ऐसा करने से दुख मिलता है, फलाने ने ऐसा सा किया था, इवन देन वी आर गोइंग ऑन रिपीटिंग। जिधर भी आप नजर मारिएगा, रिपीटिंग रिपीटिंग रिपीटिंग, पर आखिर कोई सीमा होती है। जैसा आप कहते हैं सहने की भी तो कोई हद होती है। हाँ, जब आप हद को क्रॉस करती हैं, आपका मन में वराग आ जाता है। तो मतलब त्याग। अब आपका मन रियलाइज करता है कि ये गंदी मिट्टियां अच्छी नहीं, छोड़ने योग्य, ये रस्मों रिवाज अच्छे नहीं, छोड़ने। एक समय आ गया था, क्या हम पकड़ रहे थे, ऐसे बाल रखनी है, ऐसे चेहरा बनाना है, ऐसे आंखें बनानी है, ऐसे कपड़े पहनने हैं, ऐसे बूट पहनने हैं, एक एक ऐसी मुंदरी पहननी है, ऐसी छाप पहननी है, ऐसे कांटे पहनने, ऐसे श्रृंगार करना, ऐसे गले में मैंने गानी पहननी है, ऐसी चप्पल पहननी है। एक समय ऐसा था, और एक समय ऐसा भी आता है इन सबको छोड़ने का जी चाहता है। व्हाट ए वंडर! कितने शौक से हम इन एक एक चीज को पकड़ते हैं, कितने शौक से, और कितने दुख भरे मन से इनको छोड़ना चाहते हैं। प्रकृति का यह अटल नियम है, क्योंकि प्रकृति हर एक का विकास करना चाहती है, हर एक की डेवलपमेंट करना चाहती है। थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन, थ्योरी ऑफ एक्सपेंशन ये बता रही है कि पहले वही चीजें बड़ी अच्छी लगती हैं, और समय पा करके क्या हमारा दिल ही नहीं करता उनको लेने को, उनको छोड़ते जाती है। ये इकोनॉमिक्स का लॉ है, डिमिनिशिंग यूटिलिटी, उपयोगिता ह्रास नियम। पहले वही चीजें बड़ी अच्छी लगती हैं, बाद में नहीं। आजकल शराब चल पड़े हैं, दो चार दिन ब्राह्मणों को खीर बड़ी अच्छी लगेगी, लेकिन खाते खाते आखिर में मन ऊब जाएगा। ये कहेंगे थोड़ा सा खा के, आपकी आगे तो घर में ले जा पंडित जी, और चाहो तो मैं और भी भर दे, नहीं खा सकेंगे। कुछ दिन तो अच्छी लगती है, फिर वही खा खा के मन ऊब जाता है। 4 दिन शौक दे, है कितनी अच्छी कहावत है, फिर ऊआ कुत्ते भौंक। शौक दे 4 दिन गुजरती है, फिर वही चीजें हमें खाने को पड़ती। क्यों? दुनिया में विकास ही ना होता अगर एक जैसे प्राणी पदार्थ या एक जैसा सेट आपको अच्छा लगा रहता। जो बातें बचपन में अच्छी लगी, आप बालकपने में अच्छी लगी नहीं, जो बालकपने में हमें अच्छे पसंद करते थे, युवावस्था में अच्छी लगी नहीं, जो युवक बन के अच्छी लगी, प्रौढ़ अवस्था में, मिडिल एज में अच्छी लगी नहीं। देख जो भगवान कैसे कर रहा, जो प्रौढ़ अवस्था में अच्छी चीजें लगती, रिश्तेदार, प्राणी पदार्थ, वो वृद्ध अवस्था में नहीं लगते, और जब दिन थोड़े ही रह जाती है, हाँ, कोई चीज भी नहीं अच्छी लगती। सब चीजों का त्याग करना चाहते, कोई भी, और तो और अपना शरीर भी अच्छा नहीं लगता, अपना शरीर भी हमारे लिए भारू हो जाता। और मेरी देवी, हम उंगलियों में दिन गिनते और रब्बा वो दिन कब आएगा जब मैं इस काया को छोड़ दूंगी, मैं बहुत दुखी होगी। भगवान ये कहलाना चाहते हैं, भगवान आपको ये आखिरी तजर्बा देना चाहती है। अपनी काया भी दुखदायी हो जाती है, मैं काया भी नहीं रखना चाहता। देखो कहां जा रहे हो, त्याग की ओर। कहां जा रहे हो, विकास की ओर। कहां जा रहे हो, भगवान की ओर। भगवान धीरे धीरे करके आपसे छुड़वाना चाहती है। 18वां अध्याय यही कह रहा है कि दीदा दानिश्ता नोएगली एंड डेलिबरेटली, जानते समझते हुए, इनकी असलियत की पहचान करते हुए, अपने तजर्बों का ठोस लाभ उठाते हुए, इनका त्याग करके त्याग भावना से प्रयोग करो। त्याग भावना क्या होती है बाबा? जो मेरे भाई, जो मेरी बेटियां स्कूल में पढ़ाती हैं, दफ्तरों में काम करती हैं जी, वहां आपको कमरा मिलता है, चपरासी मिलती है, रजिस्टर मिलती है,
اور بھی اسٹیشنری کا کافی سامان ملتا ہے، کرسی ملتی ہے، میز ملتی ہے، اور بھی کئی چیزیں ملتی ہوں گی، اور آپ 8 گھنٹے 9 گھنٹے خوب پریوگ کرتی ہے کہ نہیں؟ کرتی ہوں، کرسی کا، میز کا، اور کوئی کئی چیزیں ہیں، اسٹیشنری ہے، سب کا پریوگ کرتی ہے، لیکن تیاگ بھاونا سے سکون کی ہے، میری نہیں ہے۔ یہ ہریانہ گورنمنٹ کی ہے، یہ بجلی بورڈ ہے، یہ ساری ان کی ہے۔ میں نے 8 گھنٹے سروس کرنی ہے، یہی کمرہ، یہی سب چیزیں، یہی پڑاسی چوبسی نوکر، ٹیلی فون اتیادی، میں نے یہ ہوتی تیاگ بھاونا۔ میں تو ایک اسکوٹر پہ آیا تھا اور اسکوٹر پہ ہی سٹارٹ کر کے نکل جاؤں گا، یہ سب یہی رہ جائے گا۔ اس طرح بھگوان چاہتے رہو دنیا میں تیاگ بھاونا سے، کہ جب میں آیا تھا کیسے آیا تھا؟ کچھ ہی لے کے آیا تھا، اور جب اس جہان فانی سے کوچ کروں گا کچھ بھی لے کے نہیں جاؤں، یہ تیاگ بھاونا۔ بھگوان کا بڑا اپکار ہے ہم سب پر، جنہوں نے یہ تیاگ بھاونا کو اپدیش دیا، رہو رہو رہو، لیکن تیاگ بھاونا سے رو کہ میں نے جانا تھا، میں نے ان کو چھوڑ دیا۔ جیسے دفتر میں نے ابھی دشٹان دیا، اسکول میں تم ادھیاپکا ہو اور پڑھاتی ہو، میں نے دشٹان دیا، پریوگ کرنا ہے لیکن تیاگ بھاونا سے چھوڑ دیا۔ وہ دن جلدی آ رہا ہے کہ میں چھوڑ دیا۔ ایسے جیو مکت ہو جائے، ایسے جیووں میں پرانی پدارتھ من میں گھر نہیں کیے ہے، اندر نہیں گئے، جیسے دفتر کی چیزیں ہمارے اندر نہیں گئی، یہ بڑی سندر ہے، چیک سندر ہو، اچھی ہو، کچھ بہت میز بھی اچھی، نوکر بہت اچھی ہے، لیکن اندر نہیں گئے، وہیں تک پریوگ تک۔ مرتا انسان تب ہے جب ان کو خوبصورت سمجھ کر، سکھدائی سمجھ کے اپنے اندر لے جاتا ہے، اپنے اندر لے جاتا مرتا۔ پریوگ کرو، اندر نہ لے جاؤ، اندر لے جائیں گے راگ سے یا دویش سے، تب ہلچل مچ جائے گی، اندر سنسکار پڑنے لگ جائیں گے، ہمارے خیالات میں تبدیلی آنے لگ جائیں گی۔ یہ تیاگ بھاونا سے دنیا میں رہنا، اور دشتان کتنا اچھا دیا گیا ہے، آدمی کو چاہیے دنیا میں رہنا کس طرح؟ ہاں کس طرح؟ جس طرح تالاب کے پانی میں رہتا ہے کمل، کمل کی طرح پانی میں رہتے ہوئے میرے سجنوں، میری کلیان کاری دیویوں، بالکل الگ تھلگ نرالا اتیت، انٹائرلی ابو، واہ، بالکل بالا تر۔ اس طرح ہمارے کرشن کہہ رہے ہیں، ہمارے سرتاج اور من کے راجا بھگوان جی اپنے شری مکھ سے گلفشاں ہوئے ہیں، رہو رہو پر اس طرح رہو تیاگ بھاونا سے۔ جب اخیر میں چھوڑ کے جا رہے ہیں، سب کا اخیر آنا نہیں کہہ سکتے کب اخیر آ جائے، اس لیے بھگوان کہتے ہیں مجھے یاد ارجن بہار رنگ، ہر سمے ہم اس بھاونا میں رہے، پتہ نہیں کس سمے ہمارا بگل بج جائے، کوئی پتہ نہیں کب گھنٹی بج جائے، کوئی کچھ نہیں، اس لیے کہا جاتا ہر سمے سدا میرا پیہم جسے دھیان ہے، ہر سمے اصلیت کو یاد رکھیں، ہر سمے اپنے آخری دن کو یاد رکھیں کہ جانا تو میں نے ہے ہی، چونکہ بھگوان نے یہ اٹل نیم بنایا ہے، جو پیدا ہو موت اس کو، واہ واہ، جو بھی پیدا ہوا ایک دن شریر چھوڑے گا، جہاں سنیوگ ہوا ہے ویوگ ضرور ہوگا۔ کوئی ایسی ریلوے ٹرین نہیں جو کیا شہر کے آپ دشٹان دے پائے، جو پلیٹ فارم پہ آئی اور چلی نہ گئی ہو، ارائیوڈ پفڈ آف، ارائیول ڈپارچر، کوئی ایسی ٹرین ہے جس کو ارائیول ہو اور ڈپارچر نہ ہو؟ نہیں، ایسے تو کوئی ٹرین نہیں ہو سکتی۔ آمد ہے تو روانگی بھی ہوگی، کوئی ایسا شریر نہیں جس کی ارائیول ہو اور ڈپارچر نہ ہو۔ دادا جی کی فوٹو ہے گھر میں، ہے، بڑا سائز بنا کے آپ نے لڑکا رکھی ہے، پتا جی کی بھی ہے، دونوں کونوں میں آج ذرا پڑھنا کیا لکھا ہوا ہے؟ بابا دادا جی کی ایک طرف لکھا ڈیٹ آف برتھ، آگے پڑھو پلے کونے میں ڈیٹ آف برتھ، ڈیتھ، پتا جی کے پڑھو ڈیٹ آف برتھ، ڈیٹ آف ڈیتھ۔ کوئی ایسی فوٹو ہے جس پہ لکھا ہوا ہو، نہ لکھا ہوا ہو کیا جنم تتھی، ہاں نروان تتھی، دونوں کونوں پہ لکھا ہوا ہے۔ یا کبھی یوں کہہ دیتا ہے وہ صبح نہ ہوگی صبح کبھی جو جائزہ ہر شام نہ لے، کوئی ایسی صبح نہیں آئی جو شام میں پریورتت نہ ہو، وہ صبح نہ ہوگی صبح کبھی
جو جائزہ ہر شام نہ لے. تو یہ تو اٹل نیم ہے. پھر کیوں نہ ہم رہنے کی کلا اپنے بھگوان سے سیکھیں. یہ ضرور سیکھنی تھی جو ہمیں سکھائی نہیں. باقی کلائیں بعد میں، پہلے جینے کی کلا کہ انا تھلگ ہو کے رہیں. چونکہ یہ پیپر تو آنا ہے، نہ چاہنے پر بھی آنا ہے. دانا ہے وہ جو اس کی تیاری کر لیتی ہے. تو 18واں ادھیائے اس ناطے سے بہت ہی اچھا ہماری تیاری کروا دیتا ہے. کھاؤ پیو لیو دیو ویوہار کرو. ویوہار میں تو رہ نہیں سکتے آپ. وہ تو بھگوان نے بھجا بلند کر کے سب کو کہا ہوا، جہاں میں نہ دیکھو گے تم ایک پل کہ کوئی بھی فارغ ہے اور بے عمل. سب اپنے کام کے لیے مجبور ہے، کریں گے کام. چونکہ گنوں سے دنیا چل رہی ہے. ستوگنی ستوگن کے دائرے میں کام کرے گا، رجوگنی تموگنی اپنے اپنے دائرے اور فیلڈ میں کام کرتے ہوئے دکھائی دیں گے. کوئی ہنکار کرے میں نہیں کام کروں گا. بنایا ہے جو تیری فطرت دھرم، کرائے گی فطرت وہی کرم. تجھے لاکھ روکے فریب خیال، کرے گا تو ناچار خود. مجبور ہو کے بھی تجھے کرنا پڑے گا. جب تک انسان گنوں سے اتیت نہیں ہو جاتا، گنوں سے ہم اوپر نہیں اٹھ جاتے، جب تک ہم امبالا اور آگے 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 کال کا اس سے اوپر نہیں اٹھ کر کے شملے تک نہیں پہنچ جاتا، تب تک گرمی میں جھڑسیں گے، پسینے آئیں گے، پت کے دانے نکلیں گے. جو ہم اوپر چڑھتے جائیں گے تو ٹھنڈک آ پائے گی، پھر نہیں پت کے دانے اور لو چلتی. انسان جو دھیرے کر کے دے سے من پر، من سے اوپر بدھی پر، بدھی سے پرے نکلتا جائے گا، تب تک تو بھائی یہ راگ دیا چکر رہے گا، یہ بیچاری بے قراری رہے گی. اس لیے پرماتما کہہ رہے ہیں تو بالا ہو ان سے، نہ رکھ ان کی. واہ میرے پربھو واہ، ہم سب کو پکا کروا دو. تو بالا ہو ان سے، نہ رکھ ان کی دھن، رکھ اس داد کا اور نہ حاصل کا غم، ہو میوا تمامی سگا پستا. آئیے تھوڑا کر کے تیاگ بھاونا سے رہنا سیکھے. اس سے پیشتر کی زبردستی ہے آپ کو شوبھا نہیں دے گا کہ زبردستی آپ چھوڑے، نہیں. تھوڑا کر کے تیاگ بھاونا، تھوڑا کر کے تیاگ بھاونا. اچھا جی، تیاگ بھاونا کے پرسنگ بھگوان کتنے روپ رنگ میں بتلا رہے ہیں. جیسے آج کل کی میری بچیاں شادی کے بعد کتنے پرکار کے کپڑوں میں ملبوس ہو جاتی ہیں، میں تو کچھ گنا نہیں سکتا. کبھی کیسے آپ تو وہی رہتی ہو، کبھی کیسے کپڑا، کبھی کیسے روپ، کبھی کیسا ڈھنگ، کبھی کیسے نخرے، کبھی کس پرکار کا، کبھی کس پرکار کا. یہ بھگوان نے بھی تیاگ بھاونا 18ویں ادھیائے میں سکھائی ہے، پر روپ رنگ ڈفرنٹ. جیسے ایک ہی سوت کا کپڑے ہوتی ہیں لیکن ڈیزائن کتنی ہوتی ہیں، اسی ڈیزائن پر آپ مرتی ہو نا. ہے تو سوت کے میڈ آف کاٹن، نو ڈاؤٹ جتنے بھی کپڑے میڈ آف کاٹن ہے، لیکن ڈیزائن جو الگ الگ ہے. اب ہم کوئی کپڑے تن کو ڈھانپنے کے لیے پہنتے تو ڈیزائن نہ دیکھتے. ہم تو کپڑے پہنتے سجاوٹ کے لیے، سندرتا کے لیے، اسے ڈیزائنوں پہ مرتی ہے. اس لیے ملے آزاد ہے، ملے آباد ہے، ملے لاکھوں پکی ہوتی جا رہی. ڈیزائن پہ جو مرنا ہو تو ڈیزائن نئے نئے نکلتے آئیں گے، ترپتی ہونی کوئی. اگر یہ انہیں میں صرف انگ ڈھانپنے ہے، شریر ڈھانپنا ہے، پھر تو بات کچھ اور ہوتی. اس طرح ہاں بھگوان نے بھی 18ویں ادھیائے میں تیاگ کے ڈیزائن الگ الگ دیے. اس طریقے سے اس طریقے سے اب پرسنگ جو جاری ہے، کیا ہماری اور آپ کی کرم پردھان یونی ہے نا. کرم کرتے کرتے ہم اپنے جیون کو پورا کریں گے اور اخیر میں کرم کرتے ہوئے سانس چھوڑ دیں گے. ٹھیک، تو بھگوان کہتے ہیں جو کرم کرنے والا ہے اس میں یہ رہتا ہے کیا جو کرم کر رہا ہوں اس میں سفلتا ملنی چاہیے. بھلے آپ بھگوان کے پیارے گئے اور بھگوان کا اس پاٹ کو پکا کر رہے ہیں کہ مجھے کیول کرم کرنا ہے، پھل بھگوان جانے، بھگوان کا کام جانے، پھر بھی ایک سوکشم وૃتی رہ جائے گی، یہ کام ادھورا نہ رہے. چلو آپ پھل پر نظر نہ رکھو، پر آپ کی یہ بھاونا ضرور ہے کہ یہ ادھورا نہ رہے، یہ بیچ میں نہ رہ جائے، یہ بیچ میں لٹکتا نہ رہ جائے. نہ بھائی نہ، جیسے کہ دیواروں پر رسیاں لٹکی ہوتی ہیں، رس کے ساتھ توری، اور توری یوں میں توری کی طرح نہ لٹکتا رہ جائے. میرا کوئی کام توری کی طرح نہ لٹکے.
भिंडी नहीं, मैं तोरी कह रहा हूं, हरी तोरी। वो आपकी उंगलियों जैसी भिंडी नहीं। तोरी यूं दीवार के सहारे लड़ती है ना, फूलों की जैसे बेल होती है, तो तोरी की बेल होती है। तो हम चाहते जो भी काम करें, तो भगवान ने कहा हाँ हाँ जरूर उसे पूरा करो, लेकिन उसको पूरा करने के लिए हाँ ये आंतरिक अवस्था बना लो। शाबाश शाबाश शाबाश। जैसे रसोई बनाने के लिए माँ कहती है ये चीजें रख ले, फिर बार बार तुझे उठना पड़ेगा, कमली ये रमली, ये पतीली, ये करछी, ये दाल, ये घी, ये नमक, ये लून की सारी रख ले अपने पास। अच्छा माँ ये पोना पोना भी रख ले। वो चाहे बहू हो चाहे बेटी हो, अच्छी नहीं, जो एक छोटी चीज के पहले कोई रखी अपने पास। अब तो स्टेयरिंग रसोइयां बन गई हैं, हाँ वो पहले ही उस पर सजा लो, जरूरत पड़नी है आपको कभी इसकी चीज कभी उसकी चीज, वो सियानी है। इस तरह भगवान कहते कामयाबी चाहती हो ना, हाँ इन पांचों को अपने अंदर रख लो, हाई हो जाएंगे। किसी काम के होंगे ये 5 सबब, ये पांचों अंदर रख लो ना। पता ही नहीं क्या कहा जाए, किसी ने बताया ही नहीं, किसी ने इस बात पर जोर दिया ही नहीं, अनुरोध किया ही नहीं। क्या लोग ये जैसे मैंने अपनी उठाई, अपनी हथेली उठाई, हथेली की 5 उंगलियां आपके सामने रख रहा हूं, जैसे ही शरीर की 5 उंगलियां एक हाथ की, तो इसी तरह किसी काम को, चाहे वो संसारिक काम हो परमार्थिक काम हो, ये पांचों को एक जगह आ जाना चाहिए। कौन कौन सी? वाह, जरूर तीव्र जिज्ञासा उठती है, वो कौन कौन सी है? भगवान कहते सबसे पहले, फिर सुनो मैं उस दिन भी कह रहा था, ये बार बार सुनने योग्य है, एक हाथ पे बैठकर मनन किए जाने योग्य है। पहला क्या होता है, कोई भी काम आप करने जा रहे हैं ना, या कर रहे हैं, ध्यान देना, कोई भी काम तो करने जा रही है ना, करेगी तो आखिरी सांस के आखिरी शरीर के आखिरी सांस तक जी। तो पहले देखिए किस भावना के आधार पर मैं कर्म करने जा रही हूं। पकड़ लिया भगवान ने, नहीं नहीं, जकड़ लिया भगवान ने। पकड़ना और होता है, जकड़ना और होता है। जकड़ लिया भाई, आपकी भावना क्या है? भावना को अंग्रेजी में फीलिंग, और मैं क्लियर करूं, नियत। आपकी नियत क्या है? जो भी आप काम करने जा रहे हैं, अरे भावना क्या है आपकी? भावना 2 प्रकार की होती है, शुद्ध और अशुद्ध, पाक और नापाक, गुडविल एंड बैडविल। ये 2 होती है मेरे सजनों, मेरी कल्याणकम देवियों। आपकी गुडविल है क्या? जिसमें स्वार्थ हो जाता है वो बैडविल हो जाती है, और जो अपना कर्तव्य समझ के पूरा की जाती है वो गुडविल होती है। जिसको भगवान को साथ मिला के अगर कर्म हो जाता है तो वो भावना बड़ी शुद्ध है। भगवान को छोड़कर जहान को साथ लेके चलती है तो वो बात बुरी हो जाती है, वो बात खराब हो जाती है। आपकी नीयत क्या है? कैसे? अब मैं क्लियर करूं, क्लियर करता हूं बच्ची, मेरा धर्म है क्लियर करना। क्या कर्म कर, मैं पढ़ना चाहती हूँ, पढ़ ले बेटे, बुरी बात नहीं, बहुत अच्छी बात। कितना पढ़ लिया? मैट्रिक। आप क्या करना चाहती है? मैं एफए करना चाहता हूँ, कर ले मेरे बेटे। मैं बीए करना चाहता, कर ले मेरे बेटे, कोई बात बुरी बात नहीं। अब क्या, मैं ना कोई बीएड करना चाहता हूँ, ट्रेनिंग में जा, कर ले। एक बात पूछूं, हाँ आखिर ये क्यों करना चाहता है? मैं ध्यान दें, मैं आपको कहा ले जा रहा हूं, मैं एक अच्छा कमाने के लिए अच्छी नौकरी मिल जाएगी, स्कूल में मैं टीचर बन जाऊंगा, हेडमास्टर बन जाऊंगा, वेरी गुड। अच्छा बच्चे, आप कमाने लग जाओगे। हाँ, मैं ये भी पूछ सकता हूँ आपसे, तो आप कमाने की क्यों इच्छा रखती हैं? बाबा ये भी कोई प्रश्न है? जरूर। कमाना किस लिए है? कमाना खाने के लिए। मेरी अच्छी पत्नी होगी, मेरे अच्छे पति देव होंगे, मेरे बच्चे भी होंगे, मैं कमाऊंगा, उनकी जरूरियात जिंदगी पूरा करूंगा, उन्हें खिलाऊं पिलाऊंगा। अच्छा यहीं तक रुको, कमाना है खाने के लिए, ठीक। मैं और आगे बढ़ू, सरकार खाना किस लिए है? हाय रब्बा मेरे, ये कैसे प्रश्न पूछ रहे हो? आज तो किसी ने पूछे नहीं, ये कैसे बेसलेस क्वेश्चन है। चलो बेसलेस कह लो बच्चे, हम कमाने थे खाने के लिए। खाना किस लिए? ये जिंदगी को बरकरार रखने के लिए, टू मेंटेन आवर लाइफ, टू मेंटेन आवर फैमिली। ठीक कहती हो, अपनी जिंदगी को बरकरार रखने के लिए। हाँ, मैं फिर पूछता हूं, और जिंदगी किस लिए रखनी है?
مر جائے گی آپ کی دادی اگر آپ یہاں تک آپ وچار کرو گے. پڑھنا ہے کمانے کے لیے، پیچھے مڑ جاؤں میں، پڑھنا ہے کمانے کے لیے، بالکل ٹھیک، اور کمانا ہے کھانے کے لیے، بالکل ٹھیک، کھانا ہے زندگی کے لیے، بالکل ٹھیک، اور زندگی ہے فل ان دی بلینک، یا ریگستان کی پورتی تو کرو. میں جو اتنا کھا کھو کے اپنے جیون کو مینٹین کرنا چاہتا ہوں، پر لائف فار وٹ پرپز، یا ہے آپ کی نیت، یہ ہے یہاں چھپی ہوئی آپ کی بھاونا. اوے میرے ربا، اوے میرے ربا، پکڑے گئے، ارے پکڑی گئی. جیون کس لیے رکھا ہوا ہے؟ یہ سارا کچھ جیون کے لیے ہے نا، فار مینٹیننگ آور لائف، اس میں کوئی شک نہیں. پر یہ جیون کس لیے ہے؟ کیوں جیون رکھنا چاہتی ہے؟ کس کے لیے؟ ہم سب کو کہتے ہیں کس کے لیے؟ بال بچے پالوں گی. کس کے لیے؟ مکان مکان بنا لوں گی. اچھا، کس کے لیے؟ ہاں، عزت مان بڑھائی رکھوں گی. اس کا مطلب کنچن کامنی کیرتی کے لیے کا جیون، کنچن کے لیے، کامنی کے لیے، کیرتی کے لیے، زر کے لیے، زن کے لیے، زمین کے لیے. کتنی بہودا، کتنی گندی نیت ہے. پر انہی کے لیے کیا یہ ایسا کرنے سے ہمارا من ترپت ہو جائے گا؟ ایسا کرنے سے ہمیں سیٹسفیکشن مل جائے گی؟ نہیں ملنی. کیا کسی کو ملی بھی صحیح؟ ان کے جیون کی نیت ہی یہی ہے، کھانا پینا بھوگنا، ایٹنگ ڈرنکنگ اینڈ میٹنگ. اسی کو ترپت ہو کے جاتی ہیں، یا دن میں ترپت رہتی ہیں، یا جوانی میں ترپت ہو گئے، یا پروناوستھا میں بڑھاپے میں ترپت ہوئے اور ترپت ہو کر کے آخری سانس لے کے چھوڑ گئے. نہیں. پھر جیون فار واٹ پرپز؟ بھگوان کہتے ہیں آگے آپ اتنا آپ کماتی ہیں، اتنے سندر مکان بناتی ہیں، اتنی عزت بھی آپ بٹورتی ہیں، میرے سجنوں، میری دیویوں. پتنی بھی کماتی ہے، پتی دیو بھی کماتی ہیں، یہ سب کچھ کھانے پینے کپڑوں کے لیے، اسٹینڈرڈ آف لیونگ بڑھانے کے لیے. لیکن پھر ترپتی نہ ہوئی تو فائدہ کیا ہوا؟ شانتی کو نہیں، آرام نہیں ہے، چین نہیں ہے. بڑے بڑے کمانے والے اور بڑی بڑی عزت والے کہتی ہیں دن نہیں گزرتا، دن میں بے چینی بے قراری رہتی ہے. تو یہ پھر مطلب کیا ہوا میرے سجنوں، میری کلیان کامنی دیویوں؟ اگر جیون میں ترپتی نہیں، جیون میں آرام نہیں، جیون میں چین نہیں، تو لائف فار وٹ پرپز؟ لائف فار وٹ پرپز؟ لائف فار وٹ پرپز؟ پھر جیون کا ادیش کیا ہوا؟ تو جس سے ترپتی ہو جیون اس کے لیے ہونا چاہیے، جس سے ہمیں فل سیٹسفیکشن ملے، ہماری تسلی ہو جائے، ہمارا من اپنے آپ میں گد ہو جائے. پھر جیون اس کے لیے ہونا چاہیے جس طرح سے ترپتی ملے. جہاں سے ترپتی ملے، شاباش شاباش شاباش. جہاں سے ہمیں ترپتی ملے، شاباش. سردیوں کی بہار میں مجھے اپنے بالغ پنے کے دن یاد آتی ہیں. سردی کے بارے میں ہم جلدی نہیں اٹھتے تھے، ماں اٹھاتی جو تھی، اٹھتا ہوں، تھوڑا ٹائم رہ جانا اسکول کو، فٹافٹ نہا لے، یہ کر وہ کر، کپڑے پہن پڑے، فٹافٹ چوکے میں آ جاؤ. ان دنوں ڈائننگ روم نہیں ہوتے تھے، چوکا ہی ہمارے ڈائننگ روم. جاؤ وہاں پکا رہی ہے، وہیں بیٹھ جانا پیڑھی لے کے، اور پیچھے پیڑھی، آگے وہ لکڑی کی چوکی، اور وہاں رکھ لینی روٹی. وہی ڈائننگ روم تھا ماں کا. اور ادھر ماں پکا رہی ہے چولہے پر، اور بیچ میں لکڑیاں دے رہی ہیں، اور دھواں مجھے بھی آ رہا ہے اور ماں کو بھی آ رہا ہے، گھر میں بھی چکر کاٹنا. گڈ. اب کھانے ٹائم تھوڑا رہ گیا. ہاں، تو اب ماں کیا کرتی تھی؟ پروٹھے میں بہت چیزیں ڈال دیں گی، گھی اوپر نیچے اندر ڈال کے، تو ماں ایک دو پھوکے دیتی. اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا. دو کھا دیا، مکھن دے دیا، اس وقت یہی ناشتہ تھا، اور کٹورا بھر کے دے دیا لسی کا، یہ تھا ناشتہ. تو ماں کہتے ماں تو اتنا پتر، یہ دو پتر کھانی اب 1 بجے آ کے ہے، تو اتنا تیرے آدھار رہے گا. میں اس لیے پروٹھا ذرا بناتی ہوں، اس لیے کئی چیزیں ڈال رہی ہوں، آدھار رہے گا. جلدی بھوکے لگی پردہ رہے گا، اگر لگی بھوک تو پڑے گا کی. اتنی چیزیں ڈالی، پروٹھا اتنا بنانا، اتنا پوشٹک پروٹھا بنا دینا. یہ اسی طرح جیسے 2 پھلکے کھائے تو ٹھیک ہے، اس طرح کوئی ایسا کرم کریں
जिससे हमारे जीवन का आधार बना रहे, तृप्ति बनी रहे, हमारा मन तृप्त हो जाए। अच्छा जी, तृप्ति किसे कहती है? जिसके बाद सुनो ध्यान से, कृष्ण कहती है 7वां अध्याय 9वां अध्याय, तृप्ति किसे कहती है? जिस कर्म के पूरा कर लेने के बाद फिर कोई कमी महसूस न हो, कुछ और फिर लेने का जीना चाहे, वो मेरे रूपा, वो मेरे रूपा, जिसके बाद कुछ प्राप्त करने को जीना चाहे। तृप्ति, बेटा हो गया, तृप्ति हो जाए ना, फिर अगर बेटे की तमन्ना तृप्ति तो ना हुई, शादी हो जाए, हाँ फिर तृप्ति हो जाए ना। अब तृप्ति हो गई, मेरे पति देव, बस मेरी पत्नी, अब तृप्ति हो जाए ना, फिर चाहिए न से किसी को ना देखें, ही और या शी, तृप्ति हो जानी। आपको साड़ी मिल गई बड़ी सुंदर, तृप्ति हो जाए ना, फिर किसी की देख के तेरे मन में आता नहीं मेरी नहीं अच्छी, उसकी अच्छी, फ्राई गादा हवाना बड्डा, नहीं ये नहीं। तृप्ति का मतलब मैं फिर कहना चाहता हूं, जिस वस्तु के प्राप्त हो जाने के बाद किसी और वस्तु को लेने का जीना चाहे, उससे तृप्ति मिल गई। भोजन में हमें तृप्ति मिलती है कुछ घंटों के लिए, फिर खाने का जी नहीं चाहता, ना मैं नहीं खा सकता, मैं इंटरनली सेटिस्फाइड। संसार में क्या भी ऐसा हुआ, मैट्रिक कर ली, तृप्ति नहीं हुई, FA किया, BA किया, MA किया, PhD किया, हाँ ट्रेनिंग ली, कितने करते रहे आप लोग, तृप्ति नहीं, नौकरी ली, फिर क्या डिपार्टमेंट एग्जाम देते रहे, आगे प्रमोशन मिलती रही, और आगे स्केल बढ़ता रहा, तृप्ति कहाँ हुई जब रिटायर हो गए। और रिटायर हो जाने में तृप्ति कोई नहीं। कितनी अच्छी तनख्वाह, 6,000 रुपए तनख्वाह, 600 रुपए पार्ट टाइम पर लोगों की लेजर मिलाने के में काम में लगे हुए हैं। कौन बड़े अच्छे अफसर थे, इतने नौकर चाकर थे, और अब केवल 600 रुपया लेने के लिए, और जिस कुर्सी में बैठे हैं उसकी बैठ भी टूटी हुई, नीचे बैठ टूटे हो ना पीछे, और उन दिनों कितनी शानदार स्पेशल कुर्सियां, स्पेशल नौकर, और आप पीछे भी बैठ टूटे हो या आगे ही बैठ टूटे हो या, और पैंट कैसी पहनी हुई है, और देखो पैंट के ऊपर पूरे कार्टून बने हुए हैं हिंदुस्तान टाइम्स के, कोट की बाजू छोटी हुई पड़ी है, श्रिंक कर गई है, नहीं सिलाने की तो देर नहीं करता, पैंट देखो जरा आपकी नीचे का ऊपर उठा हुआ है, हाय जरा हालत देखो क्या हो गया। तृप्ति नहीं, तो जिंदगी किस पर्पस के लिए? तृप्त हो जाने के लिए। तृप्ति कहां से होती है? हाय तृप्ति भगवान से होती, तृप्ति जहान से नहीं होती, ये भूल भलैया है। बस मैं बड़ा खुश हो जाऊंगा, मैं BA कर लूं, मैं नौकरी जाऊंगी, बड़े खुश, मेरी शादी हो जाए मैं चाहती हूँ, मैं बड़े खुश हो जाऊंगी, मेरे दिन अच्छे कटेंगे, ये सिर्फ मन की सोच बात, वो फिर मैं ये मिल जाए फिर भी बड़ी शांत हो जाऊंगी, मैं ये करूं फिर मैं बड़ा शांत हो जाऊंगा। कब? एक वस्तु प्राप्त करने के बाद दूसरी की तमन्ना उठाती है और मर के फिर मैं शांत हो जाऊंगा। इसी महापुरुषों ने कहा कि जिंदगी बाउमीद का मस्त, होप सस्टेन्स लाइफ, सिर्फ उम्मीदों पर, देखो जरा, आशाओं पर जीवन टिका हुआ है। अरे देख ले, आशाओं पर हमारा जीवन टिका हुआ है, ये आशा मेरी पूरी हो गई, बाकी मेरी ये भी पूरा कर लूंगी, फिर तो बड़ी खुशी लगी, मेरे छिया पुत्र की शादी हो जाए, उसके बाद देखो श्रीमान जी, हाँ बिल्कुल फिर तीर्थ यात्रा करने जाएंगे, सारे तीर्थों पर घूम फिर के आएंगे, हाँ फिर हम आजाद हो गए, फिर जाप करेंगे, भजन करेंगे, फिर ये करेंगे। लो, ये सब कुछ कर ही रहे थे, अचानक एक लड़की विधवा होके आ गई, कर लो तीर्थ यात्रा, हाई की थे वो की कर लो, या कोई और अड़चन हो जाएगी, या और मेरी दादी अम्मा की टांगी टूट जाएगी, या कोई और अड़चन, कोई और स्यापा। स्त्री नहीं हो सकता, सिर्फ मन उम्मीदें देता जा रहा है, ये हो जाए, ये हो जाए, ये हो जाए, नहीं हो सकता। तृप्ति इंसान को भगवान से होती है, भगवान ने अपनी मनापली बना रखी है, तो फिर मैंने कहा जीवन किस लिए? तृप्ति के लिए। तृप्ति कहां से होगी? भगवान से। अब आपका हर काम क्या होगा? फकत मेरी खातिर तू, ये है आपकी नियत शानदार, कैपिटल फीलिंग, अपलॉडेबल एंड एप्रिशिएबल फीलिंग।
اب آئی، اب آپ کو ہوش بھی آئے گی، اب آپ کو سمجھ بھی آئے گی کیوں جتنی تو میری بھگوان سے ملنی ہے، یہ پتہ ہی کوئی اپنی فیلیں گندی مندی رکھے ہوئے ہیں تو وہ کام سرے کیسے چلے گا؟ پہلے ہی شری گنیش ہی ہماری جو ہے غلط ہے، ہمارا شروعات ہی غلط ہے، اتنی تو ہو نہیں سکتی، پر ہم کرتے ہیں، آشا رکھی جا رہی ہے، مرنے کے دن آ جاتے ہیں آشا، پھر بھی آشا ہی بنی رہتی، نہیں ہو نہیں سکتا، ہم کتنا مرے کتنا سنسار ادھورا ہے۔ رب 10ویں ادھیائے کے اخیر میں کہہ رہا ہے میرا ایک شمع ہوا ہے ایاں کے معمور ہے جس سے سارا، میں کیول چوتھائی بھاگ سنسار روپ میں نکالا، بھگوان جی کا 1/4 اونلی، ادھورا، بالکل ادھورا۔ اپنی زندگی بھی دیکھ لو، کتنی آشائیں ہم نے پوری کی، ہاں نئی آشائیں کھڑی ہوگی، جتنی کو نہیں ملی، مرنے کے دن آگے پھر آشائیں کھڑی جاتی، کہیں بھی کھانے میں ترپتی نہیں، پہننے میں ترپتی نہیں، سجنے میں ترپتی نہیں، رسم و رواج میں ترپتی نہیں، بوڑھے ہو گئی ہیں، چہرہ ہمارا بھیانک سا ہو گیا ہے، ترپتی تو کیسی چیز نہیں، یا بوڑھا بوڑھی ترپت ہو گئی ہو، مرغا مرغی یا کبوتر کبوتری چپ کر کے بیٹھ کے گٹر گوں کر رہے ہو، بھگوان کا بھجن کوئی نہیں، نہ اس ڈھنگ سے ہو ہی نہیں سکتی۔ تو بھگوان کہتے ہیں ارے بھائی کوئی بھی کام کرنے جا رہے ہو اپنے دیکھ تو لو، آپ کی بھاونا کیا ہے، آپ کی نیت کیا ہے۔ اس کے بعد اگر نیت بھی اچھی کر لی، وچار کر کے سوچ کر کے اپنے تجربوں کا لابھ اٹھاتے ہوئے، نمبر 2 کیا ہے، کسی کام کو پورا کرنے کی میں نے 5 بتائے کارن جو بھگوان جی بتایا 18ویں دن۔ نمبر 2، اب آپ نے کیا کیا، نیت اچھی کی، کیا گندی نیت تیاگ کر دی نا، جو آپ کا آئیڈیا بنا ہوا تھا، آشائیں بنے، بھگوان جی کس طریقے سے تیاگ کروا رہی ہیں، کس طریقے سے، دیکھ لیجئے کس طریقے سے تیاگ کروائے جا رہی ہیں، ہاں کس طریقے سے، جتنی ہماری گندی مندی باتیں تھی گئی، بد نیت کے اندر جو ہماری غلط فہمی یا ہماری مس انڈرسٹینڈنگ تھی یا ہماری بھرانتیاں تھیں سب گئی، یہ تیاگ ہو گیا ان کا، اور ایک گڈ فیلنگ ہم نے من میں رکھ لی، ایک شبھ بھاونا اپنے من میں رکھی، نو ڈاؤٹ، چلو آگے۔ اب دوسرا کیا کہہ رہی ہے، دوسری اس 5 باتوں میں، کرم کرنے والا سست ہے یا چست، واہ، اور چھڑوانا چاہتی ہے، اور چھڑوائیں گے، پہلے باری روپ میں کافی کو چھڑوا دیا، آنتے روپ میں، ارے میں کرتا، یعنی ڈوئر، ہو از دی ڈوئر، کیا مطلب، وہ سست ہے یا چست، ایکٹیو اور نان ایکٹیو، میٹنگ، کرم ہماری نیت اچھی ہے، ہاں لیکن یوں تو نہیں کام پورا ہوگا جب کہ نیت کے انسار جٹے نہیں، لگے نہیں، بڑھے نہیں، سب چیزیں پڑی ہے رسوئی کے اندر، لیکن جب تک جٹ کے پکائیں گے نہیں تب تک بھوک کیسے دور ہوگی، ٹھیک، اب آپ کی نیت بہت اچھی ہے لیکن آگے جٹو نا، آگے کرو، اور کرنے والا چست ہونا چاہیے، اور کرنے والا کرتا کون ہے، من، کرتا تن نہیں ہوتا، من تن سے اپنی اندر کی بھاونا پوری کرواتا ہے، تن تو ایک بیچارہ کیا ایک نوکر کی طرح گئے، جیسا اندر سے آگیا ہوگی ویسا یہ ڈیٹو کرے گا، اسی طرح کرنے لگ جائے گا۔ تو ڈوئر شپ کس کو دیتی ہے، مائنڈ کو، تو من کیا ہے، ایکٹیو ہے، سفرتی میں ہوتا ہے، جس کام میں چستی سے لگ جاتا ہے، پتا ہے کہ اس کام میں میری ترقی ہے، جٹ گئے، پتا ہے کہ اس کام کی بنا سرے گا نہیں، یہاں ترقی ملے گی، تو اس کام میں جٹ گئے، لگ گئے۔ چست کون، میرے سوامی جی کہا کرتے تھے، میرے گردیو فرمایا کرتے تھے، چست کون، جو پہلے یہ سوچ کے یہ نرنے کر لیتا ہے یہ کام نہ کروں تو کب ٹھیک ہے، ہاں آواز آتی ہے، نہ کرے کے بنا ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو کرنا پڑے گا، اس کے بنا تو سرے گا نہیں، جب یہ آواز آئے اس کے بعد کیا پکا ارادہ کر لے کیا میں نے کرنا ہے، جب یہ بنا سرنا ہی نہیں، کام یہ چستی کا چن، چستی کا لکشن، کام جو کرنا ہے ہم کو فکر ہو اس کام کی، خواہشیں بیکار گئے، تکلیف کی، آرام کی، از اکول ٹو چستی، از اکول ٹو ایکٹیو، سمارٹ، سیکریئر، سجگ، ساودھان، وہ ساودھان ہو گیا، ہی از ویری ویری اٹینٹیو،
है कौन? वेरी वेरी अलर्ट, जिसे पता लग गया कि इस काम के बिना सरेगा नहीं। आप चाहे सर्दी हो, गर्मी हो, मान हो, अपमान हो, सुख मिले, दुख मिले, वो उसे पूरा करना ही चाहता, करेगा, जरूर करेगा। वो पता है इसके बिना सरेगा नहीं। काम जो करना है, हमको फिक्र हो उस काम की, ख्वाहिशें बेकार गए, तकलीफ की, आराम की, फिर ये मुझे इस काम ये बड़ा मुश्किल है, ये क्या मतलब? ये तो गलत बात होगी। इस काम के बिना सरेगा नहीं, तो फिर आसान क्या और मुश्किल क्या? अरे फिर ये को बोलती है, ये तो विरल है। विरल क्या? या तो कहो छोड़ दो, नहीं इसके बिना सरेगा नहीं, तो फिर कर दिखाओ। मत बोलो ये मुश्किल है, मत बोलो ये सर्दी है, सर्दी में कैसे इसके बिना सरेगा नहीं। कभी आपने कहा कि रोटी पकाना जो है बड़ा मुश्किल है, इसके बिना सरेगा नहीं। नहाना बड़ा मुश्किल है, इसके बिना सरेगा नहीं। कपड़े धोने बड़े मुश्किल होते हैं, इसके बिना सरेगा नहीं। कभी आपने कहा दफ्तर में जाना मुश्किल है, इसके बिना सरेगा नहीं। स्कूल में पढ़ाना बड़ा मुश्किल है, इसके बिना सरेगा नहीं। कभी कहती हो, उसके बिना सरता ही नहीं। बाजार में सब्जी लाना बड़ा मुश्किल है, इतनी ठंडी पड़ रही है, दाल पे दाल बजने दो, इसके बिना सरेगा ही नहीं। हाय, इसी तरह जब भगवान की भक्ति के बिना सरेगा नहीं, कुछ भी मुसीबत आए, कुछ भी होने दो, पर इसके बिना सरेगा ही नहीं। नो ऑल्टरनेटिव। जो कर्म करने जा रहा है, हाँ वो चुस्त है ना, वो होशियार है ना, सुस्त वजूद तो नहीं। अरे वो प्रमादी, आलसी और निद्रालु तो नहीं। 3 शब्द है, प्रमाद, आलिस और निद्रा। इसका शिकार तो नहीं है। अपने हर काम उचित रूप से करके, टाइम बचा करके उस विशेष काम में लगा देता है ना अपने आप को। हाँ। नंबर 3 क्या? भाई भावना भी शुद्ध है, कर्म करने वाले भी चुस्त है। आगे लो, करण। भगवान कहते फिर भी नहीं वो बात सरेगी। अगर चुस्त कर्म करने वाले ने भावना शुद्ध रख के, साधन कौन से लिए गए? क्योंकि कोई काम करेंगे तो कोई साधन तो लेने पड़ेंगे। भला से मीन्स वो कुछ अडॉप्ट करेगा, वही कोई साधन रखेगा कि नहीं? जरूर। तो साधन कौन से लिए गए? उस काम पूरे के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जो मीन्स है, जो जराए गए, हाँ वो कैसी हैं? वो शुभ है ना। एक आप समझ गया कि नौकरी किए बिना सरेगा नहीं, नौकरी करना चाहती हैं और आप है ही बड़े चुस्त, हाँ क्या सिफारिशें कर रहे हो? ये साधन गंदा हो गया। क्या रिश्वत दे रहे हो? ये साधन गंदा हो गया। क्या मिन्नतें करने जा रहे हो? ये साधन गंदा हो गया। ये साधन अच्छा नहीं, दिस इज नॉट साउंड एंड हेल्दी साधन। क्या करने जा रही है? क्या मुकद्दर पर यकीन नहीं, भगवान पे भरोसा नहीं कि प्रभु देता है भोजन उसको भी जो कीड़ा रहता काट में गए। फिर चिंता अकारत है करनी, जब डोरी उनकी मैं अपना पुरुषार्थ करूं भगवान के नाम पर। हाँ, जहां मैंने काम करना पूर्व निश्चित है, मैं इनके तलुए को चाटूं, इनके पीछे धक्के खाऊं, क्यों मैं अपने भगवान पर भरोसा ना करूं? क्यों मैं भगवान को बार बार ये ना कहूं कि भगवान ही अन्नदाता है? उन्हें कोई ना कोई जरिया बना के अन्न हर एक को देना है। चींटी को कण भर, हाथी को मन भर, हर सुबह शाम वो अन्नदाता देता, दे रहा है, देता रहेगा। इसमें यकीन करके मैं ट्राई करूं, मैं अप्लाई करूं। हाय, लेकिन जब मैं गंदे गंदे साधन शुरू कर देता हूं, फिर भगवान की तरफ से हमारा काम कहता है अब हम पूरा होंगे भी नहीं, पूरा हो गए तो तेरी तृप्ति नहीं करनी। वाह, गंदे बने साधन करते, मिलते समाजते, ये वो सफा, ये गंदी बात होगी। मतलब हमें प्रवृत्ति पर यकीन नहीं है। और प्रवृत्ति क्या कहती है? प्रवृत्ति हमारा हाथ पकड़ती है, हाथ पकड़ के हमारे बुल को छूती है, यूं यूं करके। वो कहते हैं बोल मियां मिट्ठू बोल। प्रवृत्ति हमें पकड़ती जब हम गंदे बंदे कर्म में जाती हैं और विश्वास नहीं करते। प्रवृत्ति आपके बुल को पकड़ती है और आपके होंठों को हिलाती है, बोल बोल बोल। क्या बोलूं? बोल। पहले बनी प्रारब्ध, पाछे बना शरीर, बोल। सिद्धांत है ये तो। शरीर बाद में बना है, पहले इसकी प्रारब्ध भगवान जी ने सुनिश्चित कर दी। सुनिश्चित जी सरकार, हो गए निश्चित। फिर हमारा धर्म क्या है? कर्म करना, बस।
आगे जो होना भगवान ने मुकर्रर कर दिया, होता रहेगा, व्हाई टू वरी। अब होगी आपके साधन बहुत अच्छे। ओ मेरी भगवती, साधन बहुत अच्छे, कि धक्के नहीं तो खा रही, मिन्नतें समाजते नहीं कर रहे, इर्द गिर्द नहीं जा रहे, भगवान पे भरोसा रख के जुट रहे हैं। होगा, आया वही होगा जो मेरे कन्हैया को मंजूर होगा। अब मुद्दाई लाख बुरा चाहे, क्या होता है, होता वही है जो मंजूर है खुदा होता। आपके साधन बहुत अच्छे, तो कोई भी काम करना चाहते हैं, आप एक्टिव भी हैं, लेकिन साधन नहीं गंदे लेने। साधन दुनिया वाले लेते रहे, आप रब्ते पे आ रही हैं। आप चाहते हैं मेरा हर काम पाया तकमील तक पहुंचे, मेरा हर काम पूरा होना चाहिए, तो साधन भी अच्छी बनाओ, साधन भी सुंदर बनाओ। आज लड़के चाहते हैं बहुत पढ़ ले, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, लेकिन साधन गंदे ना हो, मैं नकल मारूंगा, तो मैं सिफारिश दे दूंगा, मैं रुपया चढ़ा के ये पास दे, ये गलत साधन। फिर आप जिंदगी भर कामयाब हो ही नहीं सकते। जितनी होगी जो कि आपने साधन ही गलत लिए, आपने साधन ही बहुधा लिए। साधन भी तो अच्छे होने चाहिए। अरे सुन ले, शादी करनी है ना, साधन अच्छे बनाओ, साधन गंदे मंदे ना हो। आप गहराई में जाना कि आप जिस काम में कर रही हैं नियत अच्छी है, ये भगवान कह रही है आपके। अच्छे जी, आगे नंबर 2, आप करता अच्छा, आप एक्टिव में संभालते हैं ना, नहीं है तो क्यों नहीं संभालता? क्या कारण है कि आप में चुस्ती नहीं है, सफुर्ती नहीं है, आप सक्रिय नहीं है, क्यों सक्रिय नहीं? अच्छा, अगर आप सक्रिय भी हैं, एक्टिव भी हैं, चलो तीसरा, जो काम आप करके साधन ले रहे, साधन अच्छे हैं क्या? साधन बुरे तो नहीं। आप अपने काम को तरक्की देना चाहती हैं, लोगों से उधार ले रही हैं, हाँ, उनको सूद देना चाहती हैं, हाँ, लेकिन भावना क्या है? जब हो सीध व्यक्ति जासी उधार देंदर, नीयत खराब हो गई, साधन गंदे हो गए। जब होगा देवांगे, कोई मांगने भी आता, भाई अभी कोई जब देवगा कैसे मर जाने हैं, कोई चला जाना है, लेती बार तो इतनी मिनती और इतनी दाढ़ी को हाथ ले लेकर पैर लिया था, और देती बार जनाब क्या बने हुए हैं, अंग्रेजी का आर्ट, इधर से मुड़े, इधर से मुड़े, इधर मोड़ के जाते हैं आप। ये आपके साधन गंदे हो गए। कहां तक गिनाऊं? आप तो दाना है, आप तो समझदार पढ़ी लिखियां हैं। साधन हमारी अच्छी होने चाहिए, साधन हमारी बहुधा या अनसाउंड या अनहेल्दी नहीं होने चाहिए, तभी तो काम सिरे चढ़ेगा और भगवान प्रसन्न हो जाएंगे कि इसके साधन भी अच्छी हैं, ये खुद भी बड़ा चुस्त है और नीयत भी इसकी शानदार है। नीयत भी अच्छा, ओ मेरे कृष्ण, हाँ, करता भी अच्छा, ओए होए होए होए, और उसके साधन भी अच्छे। रब तीनांदी बुक्कली ओ जंगल क्यों फिरे। भगवान ये कहना चाहते हैं कि जिनके साधन अच्छी है उनको धक्के खाने की कोई जरूरत नहीं, कामयाबी ही उनके गले में सेरे डाले। जैसे मेरी बेटियां, हाँ, आपके गले में सेरे डाल के आपको पति बना लेती हैं, आपके गले में वरमाला डाल करके पति चुन लेती हैं। हाँ, इसी तरह कामयाबी ऐसे नेक पुरुषों के गलों में वरमाला डाल के उन्हें कामयाबी के सेरे डाले, भगवान को प्रसन्न कर लेती है। आज विचार कर लेना, आगे भी 2 और साधन है, 2 और मरबा बताएंगे, अभी 3 तो लो, 3 पर विचार करना। मेरी नीयत साफ, मेरी भावना शुद्ध। नंबर 2, मैं चुस्त हूं, होशियार हूं, मैं लिल्लड़ तो नहीं, मैं सुस्त तो नहीं, मैं भैंस के कटलू की तरह तो नहीं, पैदा होता है मैं वही बैठे रहता है मुंह मार के। क्या मैं गैया की बछड़ी हूं ना? कितनी चुस्त है जब पैदा होते है बछड़ा, इधर भाग उधर भाग, ये ढूंढ, वो कहाँ है दूध, कहाँ है दूध, और बछड़ा बैठा है यूं फेंक के, मालिक आए उसका बूथा उठाए, उठा के थनों में ले जाए, सारा तब मुंह मारे। बिल्कुल सुस्त होता है जो है भैंस का बच्चा, और गैया का बच्चा वही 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 वही, कितना चुस्त, कितना होशियार, आपके घर तक भी जाएगा। धर्मपाल जी, हाउ डू यू डू धर्मपाल, थैंक यू, आप तक कुदाड़ियां मार के जाएगा। इससे इंसान चुस्ती हो, होशियार हो। नंबर 3, साधन आपके अच्छे हैं। अगर आप दुकानदार है, अगर आप अफसर है, अगर आप पढ़ाती हो, या घर में आप होम मिनिस्टर है, साधन अच्छी है ना, काम को पूरा करने के साधन ठीक है ना। ये मान लिया घर घर में गली गली लाटरियां बनाइया फिरती हो, ये इसका मतलब क्या है? साधन गंदी है कि जो घाटे में हमने 4000 की लाटरी बनाई,
تو بیٹی دیتی کیسی ہے؟ جو کم میں لے لے کہے کہ ہمیں تمہیں 3600 دے دو، 400 روپیہ آپ اپنی نیت برباد کر لو تو مجھے لاٹری مل جائے گی. ایک گندی بات. یہ سادن خراب ہو گیا، یہ گندا سادن، یہ اچھا نہیں ہے. یہ کمائی کے جو ڈھنگ میری ان کملی رملیوں نے بنا رکھے ہیں یہ غلط. ایک ایک بات کو ٹٹولو، اگر 4 دن آرام سے رہ کے جیون شاندار بنانا. یہی حالت تو دکانداروں کا بنا ہوا ہے. کچھ دکاندار مل کر روپیہ اکٹھا کر کے یہ بنا بنو کے پھر ان کی نیت وہ اپن ایک بار 20,000 دے مل گئے انگوٹھے دکھاواں گے دیڑی کوڑی بعد میں قسط کھٹے منہ ہو گئے. رب ناراض، پہلے ہی سادن گندے اور نیت خراب. ذرا آپ تو کلیان کامی ہے نا، آپ تو کلیان کرنے والی ہیں میری دیوی. ذرا ہوشیار رہنا اور غوطہ مارنا، کیونکہ رب کے گھر میں دیر ہے اندھیر نہیں ہے. بھجن میں من لگا ہوا ہو نصیبہ ہو تو ایسا ہو. بھجن میں بڑے پریم سے اپنے بھگوان کو خوش کرے. بھجن میں من لگا ہوا ہو نصیبہ ہو تو ایسا ہو. بھجن نصیبہ ہو تو لبوں پہ نام تیرا ہو. نصیبہ ہو تو ایسا ہو. لبوں پہ بہت اچھے لبوں پہ نام پربھو کا ہو. نصیبہ ہو تو ایسا ہو. لبوں پہ نام پربھو کا ہو. شاباش شاباش، آجو میری بیٹیوں. لبوں پہ نام پربھو کا ہو. نصیبہ ہو تو ایسا ہو. لبوں پہ نام پربھو کا ہو. نصیبہ ہو ایسا ہو. بھجن میں من لگا ہوا ہو نصیبہ ہو تو ایسا ہو. بھجن جاؤ جاؤ میرے مالک. بھجن میں من لگا ہوا ہو نصیبہ ہو تو ایسا ہو. بھجن کر لو اپنے بھگوان کو خوش. اجی بھجن میں من لگا ہوا ہو نصیبہ ہو تو ایسا ہو. بھجن لبوں پہ نام پربھو کا ہو. نصیبہ ہو تو ایسا ہو. لبوں پہ نام پربھو کا ہو. لبوں پہ نام پربھو کا ہو. نصیبہ ہو تو ایسا ہو. لبوں بھجن میں من لگا ہوا ہو نصیبہ ہو تو ایسا ہو. بھجن پر جاؤ اجی بھجن میں من لگا ہوا ہو نصیبہ ہو تو ایسا ہو. بھجن جاؤ جاؤ لبوں پہ نام پربھو کا ہو. نصیبہ ہو تو ایسا ہو. لبوں پہ آئے گئے. لبوں پہ نام پربھو کا ہو. نصیبہ ہو تو ایسا ہو. لبوں
اجی لبوں پہ نام پربھو کا ہو نصیبہ ہو تو ایسا ہو لبوں اے بھجن میں من لگا ہوا ہو نصیبہ ہو تو ایسا ہو بھجن بہت اچھے بہت اچھے بھجن میں من لگا ہوا ہو نصیبہ ہو تو ایسا ہو ہاردک دھنیہ واد.